सरकार तुम्हें बचाने आएंगे दोस्तों। और एक बड़ी पते की बात याद रख लो दोस्तों, हमारी बीवी, हमारे बच्चे, हमारे माँ बाप, हमारे भाई बहन से हमारा रिश्ता दुनिया के हद तक है नहीं है। शौहर का इंतकाल हो गया 4 महीने 10 दिन के बाद हमारी बीवी यानी कि जिसको हम अजीज जान से ज्यादा मोहतरम समझते हैं, वो दूसरी शादी करने का हक रखती है। रखती कि नहीं रखती? खलास, ये दुनिया इतनी है दोस्तों। हम मर गए औलाद के लिए, बेटी औलाद, मेरी औलाद, मेरी औलाद, मेरी औलाद कमा के बड़े बड़े बिल्डिंगा बना दी। जैसे ही दम निकला वही बच्चे मरे, मेरे बाबा की जायदाद, मेरे दरगाह, मेरा दरगाह, मेरा खत्म, कहानी यही चैप्टर क्लोज। मगर दोस्तों याद रखो, खुदा की कसम, हमारे नबी से हमारा रिश्ता कभी टूटने वाला है? हमारा और हमारे नबी का रिश्ता कब कायम हुआ? उस वक्त कायम हुआ जब अल्लाह ने वादा लिया आसमानों में हमसे कि जब तुम दुनिया में जाओगे तो बताओ मेरे नबी की तारीफ करोगे कि नहीं करोगे? हम वादा किए कि अल्लाह तेरे नबी की तारीफ करेंगे। वहां से रिश्ता जुड़ा, दुनिया में आए, हमने अपने दादा, अपने बाबा, अपनी अम्मा जान का नाम बाद में सुना, आमिना का लाल आजान की शक्ल में पहले सुना। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। जैसे ये नाम सुने हमारे और हमारे नबी का रिश्ता जुड़ गया। और आज जुड़ा हुआ है कि नहीं है? कल जुड़ेगा रहेगा कि नहीं रहेगा? अजी नबी से रिश्ता टूटने का नाम कुफ्र है। पूरी जिंदगी में इंसान का रिश्ता कभी अपने नबी के साथ नहीं टूटता। अजी जब मरेंगे तो क्या करेंगे? ससुर जी का नाम लेंगे, जरा बोलो ना, अल्लाह मेरे ससुर जी बर्बाद खल्लास नहीं। जब मरेंगे तो किसका नाम लेंगे? आमिना के लाल का नाम लेंगे। अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सब सुनने वाले गवाही देंगे बाबा ईमान के साथ दुनिया से गए। मर रहे हैं तो भी नबी से रिश्ता नहीं टूटता। खबर में जाएंगे, पूछा जाएगा कितने मुर्गियां रोजाना बेचता था, कितने का तू जो है मीटर के अंदर गोली डाल के था, तू वहां पे 100 रुपए का किराया होता था, 150 गई को बोला, वो सब बाद में। पहले क्या पूछा जाएगा? मा कुन्ता तक़ूलु फी हाज़ा अर्रजुल ली मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बता इस ज़ात अक़दस के बारे में क्या कहता है जिनका नाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। पता क्या चला? खबर में भी हमारा और हमारे नबी का रिश्ता टूटने वाला है नहीं है दोस्तों। फिर उसके बाद और करो, खबर से जब उठाया जाएगा, हमारे बाबा जान हमें बख्शाने नहीं आएंगे, हमारे अम्मी जान, हमारी बीवी, हमारे बच्चे हमें बख्शाने नहीं आएंगे, हमारा कोई चाय पिलाने वाला, चाय पीने वाला, पार्टनरशिप करने वाला दोस्त नहीं आएगा। वहां तो एक दूसरे को देखकर मुंह मोड़कर भाग रहे होंगे। मगर दोस्तों खुदा की कसम, मैदान महशर में कोई एक सजदा करने वाला भी होगा, सजदे में सर रखकर उम्मत के लिए दुआएं कर रहा होगा, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, ए अल्लाह मेरी उम्मत को मेरे हवाले कर दे। सारे अंबिया से हम सुनेंगे, इज़हबू इला खैर, जाओ किसी और के पास, इज़हबू इला खैर, जाओ किसी और के पास। हर नबी यही कहेगा, मगर वो जो सजदा कर रहा होगा गुनहगार देखेंगे, ये कौन है जो उम्मत की मग़फ़िरत की दुआ कर रहा है। जब करीब आएंगे तो देखेंगे वो कोई और नहीं होगा, आपका और हमारा आका होगा। अरे मेरे भाई, हमारा और हमारे नबी का रिश्ता तो मैदान महशर में भी टूटने वाला नहीं है। अरे जन्नत में जाएंगे किसके साथ? अमीर साहब के साथ रहेंगे, बोलो ना जी। मोहल्ले के किसी फर्द के साथ रहोगे, खानदान के किसी आशिकी चीज़ी फर्द के साथ रहोगे, जवाब मिलेगा नहीं। किसी का आना मुमकिन भी है, नामुमकिन भी है, लेकिन खुदा की कसम जिसको जन्नत मिल जाए उसको मुस्तफा की सोहबत में रहना होगा। प्यारे भाइयों, ऐसे नबी से रिश्ता तोड़कर ये दीवाने मुल्लाओं से रिश्ता जोड़ना कोई अक्लमंदी नहीं है। आप बोलेंगे नहीं मुल्ला साहब, उन लोग बेचारे नमाज को बुला
बुला रहे, नमो साहब कितना अच्छा काम कर रहे, नमाज को बुला रहे, रोजे को बुला रहे, तहारत को बुला रहे, तो हम लोग क्या आपको गीता पढ़ने बुला रहे हैं? बोलो ना भाई। मैं बोला आपको रामायण पढ़ने आओ भाई, हम लोग बोले आपको वेद पढ़ने आओ, हम भी तो यही बोल रहे हैं बड़े भाई, आइए नमाज की तरफ आइए, इबादत की तरफ आइए, तकवे की तरफ आइए। तो तुम्हारे को टेंशन आ जाए ना, तो टेंशन तावीजों से हल नहीं होता। अरे बाज लोग एकदम घूर के देख रहे, टेंशन तावीजों से दूर नहीं होता, ये गलतफहमी निकाल दो। बहुत चल रहे आजकल तावीजा, नारेला फोड़ने से टेंशन दूर। मैं एक साहब के पास गया, उनकी दुकान का ठहरा, बोला ये क्या है रे भाई, ऊपर ये ले लो, हरी पोटली दिख रही है, नारियल मौलाना। अम्मा बोला कई कुरे बाबा है नारियल, ये लगाए तो गिरा का था मौलाना। मैं बोला हौले, जब गिराक नारियल से जाता तो एक कई को लगाया, 6 लगा। बात समझ में आ रही? नारेला लगाने से गिराक, सब गलत फहमी है ये। लींबुआ काटने से गिराक, ऐसा अगर काटने से, लींबुआ काटने, नारेला काटने से कुछ होता तो मैं आज प्राइम मिनिस्टर बन जाता, क्योंकि मेरे को जितना पढ़ने आता शायद ही बहुत कम लोगों को आता होगा। नारेलों पे बोल रहा हूं जी, ये सब बेकार के धंधे हैं। अल्लाह वाले नारेला लींबुआ नहीं देते, अल्लाह वाले गुनाहगार का हाथ पकड़ के अल्लाह से मिला देते हैं। ये नारियल लींबू का वलियों से कोई ताल्लुक, ये नारियलों लीबियों का ताल्लुक आमिलों से ही है। आमिल अलग होता, वली अल्लाह अलग। आजकल तो नया ही चल रहा, टोकन लेके बैठना कहते भाई। अरे बाप रे बाप, बोला अम्मा ये भी नया बिजनेस है भाई, ये नया बिजनेस है ये। और वो टोकन 10-10 रुपए का ही है, मगर रोजाना 1000 आदमी आ रहे हैं। कितने हो गए? 10,000। ओहो क्या इनकम है भाई, सुभान अल्लाह। प्यारे भाई, अल्लाह रहम करे, नहीं अल्लाह रहम करे नारियलों पे, लींबुओं पे। बोलो सुभान अल्लाह। यहां खामोश हो गए तुम लोग। सुनो सुनो, क्या हुआ मालूम? एक अम्मा जान क्या करे, अपने बेटे को ले गए एक आमिल साहब के पास। ले जाके बोले बाबा, जब से इसकी शादी हुई इन्हें बीवी कैच हो गया। अम्मा को पूछ रहा नहीं, बहनों से बात कर रहा नहीं, आ रहा कमरे में घुस जा रहा, कमरे में से निकला तो बाहर चले आ रहा। और ये इंसानी फितरत है, ऐसी छोटा शादी के बाद टेंशन लेने की जरूरत, शादी के बाद ऐसी छोटा। टेंशन नहीं लेना, शादी के बाद ऐसी छोटा। मगर अम्मा जान को टेंशन हो गई, बोले मेरा बेटा बदल गया, मेरा बेटा बदल गया, मेरा बेटा बदल गया। उन्होंने क्या करे, आमिल साहब कने ले गए बेटे को। बेटा बोला दीवाने हो गए, अम्मा तुम क्या कर रहे हैं कामा? सरकार मेरा बच्चा चेंज होगा सरकार। उन्हें बोला ये बुढ़ी देती 3000 रुपये अपने को, इसकन से तो निकालना ही छे। यूं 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 देखा, दवा है पेट में, लो गम्मत नहीं डाल दिया पट्टा। बुढ़ी सोची भी नहीं थी इतनी दूर तक जाएगा मसला, बोल के डाल दिया। दवा है पेट में। बोले सरकार कुछ भी करो, क्या भी करो, दवा निकालो सरकार तुम। नहीं, रेट बढ़ जाता, चुपेट में आते को मालूम नहीं। बोले 5000। भोलों को देखते कि रेट बढ़ जाता जी। बोले 5000 दिए तो निकालता हूं। बोले सरकार मैं देती हूं 5000, लो निकालो। बोले 5 लींबू लाओ। कितने? 5 लींबू। एक क्या करे, या सर पे से लेके ऐसा सामने से उतार के फेंक दिए, दूसरा यहां से लेके यूं करके फेंक दिए, तीसरा यूं करके फेंक दिया, चौथा फेंक, पीछे से एक फेंक दिया। अब एक बचा। बुढ़ी परेशान, अब एक बच्चा क्या करते होंगे, उसको कट करा साहब।
کٹ کر کے بچے کو بولا شرٹ اٹھا میاں، شرٹ اٹھایا، پیٹ پہ رکھ کے ناف پہ گول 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 پھرایا، پھرا کے نکال دے، دیکھے لیمبو پورا کالا ہوگا، دیکھے دوا دوا. بڈھی بولی اماں اچھا ہوا نکل گئی رے بابا دوا، اللہ تیرا شکر ہے دوا نکل گئی. دوا ہے وہ. کیا دھندے چل رہے ہیں میرے بھائی، یہ بن گئی میرے بھائی. اللہ رحم کرے، ایسے حرکتیں ہو رہے ہیں بھائی. اس کے اوپر کاروبار چل رہا، پھر اس کو بول رہے ہیں غوث پاک کی حاضری آ رہی، اس کو بول رہے ہیں غریب نواز کی حاضری آ رہی، امام حسین کی حاضری آ رہی، مولا علی کی حاضری آ رہی. اللہ اللہ، کیا باتیں ہیں میرے بھائی. یہ کیسا ہوئیں گا میرے بھائی ایسے باتیں ہوئے تو. ڈرنک مار کے بول رہا بھائی غوث پاک کی حاضری آتی. اللہ کی لعنت ہے رے بدبخت ظالم. سرکار غوث پاک کے زمانے میں جب سرکار غوث پاک کی ولایت کا اعلان ہوا، بغیر وضو بھی اگر کوئی غوث پاک کا نام لے لیتا زمین پہ زندہ جل جاتا تھا. ایسی ذات اقدس کا نام غوث پاک ہے. انہیں رات میں مار رہا، صبح اٹھ کے بول رہا غوث پاک کی حاضری آئی کہتے. 6 مہینے تک پانی نہیں نہاتا، 3 مہینے تک نماز نہیں پڑھتا، اس کے بعد بول رہا میرے اوپر امام حسین کی حاضری آ رہی کہتے. اوہ اللہ کی لعنت ہے جھوٹے تیرے اوپر. ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے آج سنیت بدنام ہو رہی میرے بھائی. اللہ کے واسطے یہ سنیت نہیں ہے میرے بھائی. سنیت کیا ہے؟ بابا شرف الدین سے وابستہ ہو جاؤ، یہ سنیت ہے. تمہیں مسائل آ جائے نوجوانوں، پریشان نہ ہونا. اللہ نے ہر مسئلے کا حل بنا کر ہمارے لیے غریب نواز کو بھیجا ہے. ہر مسئلے کا حل بنا کر اللہ نے ہمارے لیے بندہ نواز کو بھیجا ہے. ہر مسئلے کا حل بنا کر اللہ نے ہمارے لیے یوسف شریف بابا کو بھیجا ہے. ہر مسئلے کا حل بنا کر اللہ نے ہمارے لیے محدث دکن سرکار عبداللہ شاہ صاحب قبلہ کو بھیجا ہے. تمہیں پریشانی آ جائے نوجوانوں پریشان نہ ہونا. تسبیح لو، مصلی لو، ولیوں کے دربار میں بیٹھ جاؤ. خدا کی قسم ایک نظر پڑ جائے گی سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. یہ ہے اولیاء اللہ، یہ ہے اولیاء اللہ. دعوت آ جائے تو ہم پوچھتے ہیں بھائی آپ ہمارے آنے کے لیے کیا انتظام کر رہے ہیں؟ آنے کے بعد نذرانہ کتنا دے رہے ہیں؟ اور اگر گھریلو معاملہ ہو تو ہم پوچھتے ہیں بھائی وہ رخا وغیرہ تو نہیں آیا، فون پہ دعوت کیسی چلے گی؟ ہم یہاں رخا لا کر دو، بڑے ہم خاندان کے قبیلے کے بڑے ہیں، تمہارا باپ ہمارا چھوٹا بھائی ہے، تم ہم کو فون پہ دعوت دیتے آؤ، رخا لے کے آؤ. اللہ اللہ، یہ کردار کہاں سے اللہ بہتر جانتا ہے. ہم نے یہ کہاں سے اپنا لیا اللہ بہتر جانتا ہے. نہ تو نبی نے ہم کو یہ تعلیم دی، نہ تو کسی ولی نے ہم کو یہ تعلیم دی ہے. اخلاق ایک الگ بات ہے، ادب، تعظیم، تکریم ایک الگ بات ہے، لیکن تعظیم نہ ہونے پر انانیت کو کھڑا کر لینا یہ بڑی بڑی بدبختی کی بات ہے. عزت کے نہ ملنے پر اپنے غرور و تکبر کو بیچ میں داخل کر دینا یہ بڑی بدبختی کی بات ہے. نبی پاک نے ایسا نہیں کہا. حضور نے یوں نہیں کہا جاؤ تم اپنے والد کو بلا لاؤ، اگر تمہارے والد دعوت دے تو میں گھر پر چلوں گا. نہیں، نبی نے یہ نہیں کہا، بلکہ رحمت والے نبی نے تو ایک بچی کی دعوت کو بھی نہیں ٹھکرایا، کیونکہ سرکار کے پیش نظر یہ تھا اگر میں اس کا ہاتھ چھڑا دوں تو اس کے دل کو تکلیف پہنچ جائے گی. اور رحمت للعالمین کی رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ وہ کسی کے دل کو تکلیف نہیں پہنچاتے. معزز سامعین اکرام، آقا نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مختار نے جو ہم کو تعلیم دی ہے
آج اس تعلیم پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس پر فکر کرنے کی ضرورت ہے، اس کی طرف آمدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ صرف ہم مسواک والی سنت کو دیکھ کر زندگی نہیں گزار سکتے، صرف ہم سرمے والی باتوں کا تذکرہ کر کے بات ختم نہیں کر سکتے، صرف ہم عطر لگانے والی میٹھی میٹھی باتیں نہیں کر سکتے۔ ہمیں تو وہ کردار بھی دیکھنا ہے جو کردار دیکھنا ہمارا نفس پسند نہیں کرتا، جو کردار کو دیکھنا ہماری خواہش، ہماری عقلی قوتیں قبول نہیں کرتی، اس کردار کو بھی دیکھنا ہے کہ معزز سامعین کرام، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تیر برسائی گئی، دندان مبارک شہید ہوئے، مصطفیٰ جان رحمت کے صحابہ قسم کھا چکے تھے کہ ہم ان کفار کو نہیں چھوڑیں گے۔ مصطفیٰ نے کہا ان کی طرف کوئی تلوار نہیں اٹھائے گا، کوئی ان کی طرف آگے نہیں بڑھے گا، کیونکہ تم نہیں دیکھتے جو میں دیکھ رہا ہوں۔ نبی پاک نے فرمایا تم نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں۔ معزز سامعین کیا دیکھ رہے تھے؟ بلکہ آقا علیہ السلام قیامت کی صبح تک اپنے اخلاق حسنہ کی بے نظیر مثال کو زندہ ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے، قیامت کی صبح تک مینار نور پیدا ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ ایک ایسی مثال جو نبی کے علاوہ کوئی اور شہنشاہ یا بادشاہ یا کسی اور مذہب کا بانی پیدا نہیں کر سکتا، نہیں دے سکتا، وہ مثال کا زندہ ہونا مصطفیٰ دیکھ رہے تھے۔ اس لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے ہو، میں تو اس بات کو قیامت تک کے لیے زندہ مثال دیکھ رہا ہوں۔